मुल्क में ऐसी जिसमें आपको अपनी ताकत दिखाने का मौका मिले, मजलूमों में गोलियां बिठाकर, मजलूमों को मार कर और उनको अगवा करके। देखिए, जब ये लोग किसी बच्चे को उठाते हैं, किसी भाई को उठाते हैं, किसी बेटे को उठाते हैं, इसमें इंसानी हकूक की बहुत सारी वायलेशन होती है। पहली, आप चार दीवारी के तकद्दुस को बवाल करते हुए अंदर कूदते हैं। नंबर 2, आप उसको बगैर फ्रंट दिखाए आप पकड़ते हैं। और नंबर 3, उस पर तशद्दुद करते हैं। नंबर 4, अपने वकील को उसके वकील को तक पहुँचने नहीं देते, उसे गायब कर देते हैं, उसे अपने चीज़ों से मिल लेते हैं। इसका मतलब ये है कि आप इंसानी हकूक इंसानी वायलेशन कर रहे हैं। फिर ये कहते हैं कि बलोची गद्दार है, सिंधी गद्दार है, पश्तून गद्दार है। मैं कहता हूँ ये इनमें से कोई गद्दार नहीं, गद्दार तुम हो, क्योंकि गद्दार की खराबवर्जी करता है। गद्दार वो होता है जो कानून को नहीं मानता, गद्दार वो होता है जो अदालतों को नहीं मानता। और ये सारे काम आप करते हो। हम तो कहते हैं अदालतों में पेश करो, हम तो कहते हैं आईन और कानून के मुताबिक जो चीज़ है उसको अमल करने के लिए तैयार हैं, हम खड़े हैं। लेकिन आप लोग जिनके ज़िम्मे कानून की अमलदारी को कायम रखना है, आप लोग कानून की खिलाफवर्जी करते हो, आइन तोड़ते हो, गद्दारी करते हो, कानून तोड़ते हो, गद्दारी करते हो, अदलिया को नहीं मानते, वहाँ लोगों को पेश नहीं करते, गद्दारी करते हो। भाई फिर बाकी क्या रह गया? फिर आप बलोच से, आप सिंधी से, आप पश्तून से, आप लोगों से क्या तुम करते हो? हमारा मुतालबा ये है, ये नहीं कि आपने शख्सी के लिए हजाज बलोच के लोगों को ये कह दिया कि पकड़ लिया गया, ऐसा नहीं है। आपको उन बंदों को ऊपर सामने लाना होगा, वहाँ जो उनके जिम्मेदार बड़े अफसर उनको सामने लाना होगा कि किसके हुक्म पर गोली चलाएगी। वरना किसी को ऐसे आप आदमी, आप सिपाही बगैर आर्डर की गोली नहीं चलाता। किसने आर्डर दिया था उसके खिलाफ केस बनना चाहिए। और इन लोगों को न सिर्फ केस बनना चाहिए बल्कि रियासत की तरफ से उन बच्चा तो ज़ाहिर है हम भी समझ के वापस ले आएगा, लेकिन उनको कंपनसेट करना होगा। एक ऐसा हीरा था जो पूरी फैमिली, गरीब फैमिली में पढ़ के आगे बढ़ रहा था, तो आपने उनके ख्वाबों को बखेर दिया, आपने पूरे बलूचिस्तान के ख्वाबों को बखेर दिया। तो मेरा इनसे मुतालबा है, एक तो उनको कंपनसेट करे ताकि उनके वालिदैन जो है वो अच्छी गुजार सके ज़िंदगी। दूसरा, वो लोग जो है जिन्होंने इसके जिम्मेदार हैं उनको सजा दी जाए। खाली मुकदमा दर्ज करने की बात नहीं, इससे पहले ही बड़े मुकदमे दर्ज हुए हैं ताकि आइंदा इसके बगैर कि नहीं, जब तक हम सजा नहीं देंगे, सजा और जजा का सिलसिला शुरू नहीं करेंगे, ये मसला नहीं रुकेगा और रियासत को फिर इसको बदल जो करवा रहे थे किस तरीके से आपको इंसाफ मिलना चाहिए और हमारे डिमांड क्या है। हमें गुजारिश करता हूँ कि आप से कि वो आकर मुख्तसर किताब हम नहीं मानते, हम नहीं मानते, खून का हिसाब दो, खून का हिसाब दो। शुक्रिया साथियों। जारी है जारी रहती जंग असांजी जारी रहंदी, जारी है जारी रहती जंग असांजी जारी रहंदी, ऐसी रात धारी रहती जंग असांजी जारी रहंदी, ऐसी मारा मारी रहती जंग असांजी जारी रहंदी। जुल्म के ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते, दहशत के ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते, दहशत के ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते। शुक्रिया साथियों। मैं अपनी बात का आगाज़ अभी प्यारे की जुबान से करूँगा। दीप जिसका महल्ला तुही में जले, चंद लोगों की खुशियों को लेकर चले,
وہ جو سائے میں ہر مصلحت کے پلے، ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا۔ ساتھیوں، آج ہم پروگریسو یوتھ الائنس کی جانب سے حیات بلوچ کے اس احتجاج میں ہم آئے ہیں۔ ہمارا بنیادی مقصد ان کی فیملی سے اظہار ہمدردی اور اظہار یکجہتی کرنا ہے، اور ان کی طلبہ تنظیم بلوچ یکجہتی اور اظہار ہمدردی۔ اور ساتھیوں، ایک بات یہاں پر سرمایہ داروں کے ٹوٹی دلال حکمرانوں سے حقوق کی، اپنے اپنے انصاف کا مطالبہ کریں، یا ان سے یہ ہمیں نہیں سوچنا چاہیے کہ وہ ہمیں انصاف دیں گے، یا ان سے اپیلیں کریں گے تو وہ ہمیں انصاف دیں گے۔ ساتھیوں، یہاں پر آنے کا مقصد یہ ہے کہ آج ہم یہاں سے کراچی کے تمام طلباء کی جانب سے ان حکمرانوں کو، ان ریاستی دلالوں کو، ان سرمایہ داروں کے پیٹی بورجوا کے ٹوٹی دلالوں کو یہ پیغام دے کہ پاکستان کے طالب علم، بلوچستان کے طالب علم، کراچی کے طالب علم آج بھی زندہ ہیں، وہ اپنا حق لینا جانتے ہیں۔ آپ 60 کی ہماری تحریکیں اٹھا کر دیکھ لیں، 70 کی تحریکیں اٹھا کے دیکھ لیں، ہم نے جب ضیاء الحق کو بھگایا، ہم نے ایوب خان کو بھگایا، تو آپ ہمارے لیے کیا ہیں؟ لیکن ساتھیوں، کر کے اپنا حق مانگنے نہیں آئے۔ ہمیں پتا ہے جب تک یہ ظالم سرمایہ دارانہ نظام ہے، ہم مظلوم طبقے کے لوگوں کو، حیات بلوچ چونکہ بلوچستان کے مظلوم طبقے سے تعلق رکھتا ہے، جب ہی ان کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ آج سے ایک ہفتہ پہلے دیکھ لیں کہ چمن کے اندر مسلح فورسز کی جانب سے نہتے شہریوں کے اوپر جو ہے دھماکہ کیا گیا۔ اس کے علاوہ پاکستان کے اندر یہ حیات بلوچ کا واقعہ کوئی پہلا واقعہ یا آخری واقعہ نہیں ہے۔ ساتھیوں، جب تک یہ ظالم نظام رہے گا، یہ واقعہ مسلسل دیر بدیر یہ واقعات پیش آئیں گے۔ ہمیں اب اس فرسودہ سرمایہ دارانہ نظام کے خلاف ایک پرعزم جدوجہد کرنی چاہیے۔ ہمیں مظلوم طبقے کے تمام لوگوں کو، خواہ وہ سندھی ہو، خواہ وہ بلوچ ہو، پنجابی ہو، تمام مظلوموں کو یکجان ہو کے، یکمشت ہو کے اس سرمایہ دارانہ نظام کو جڑ سے اکھاڑنا پڑے گا۔ اور ہمیں یہ بلوچستان کے اندر بیٹھے بلوچ حکمرانوں سے بھی امیدیں نہیں لگانی چاہیے، چاہے وہ کتنے سردار ہوں، وڈیرے ہوں، جاگیردار ہوں، یا پاکستان کے تمام نیشنل اسمبلی کے اندر بیٹھے حکمرانوں سے یہ امیدیں نہیں لگانی چاہیے کہ وہ ہمیں حقوق فراہم کریں گے، ہمیں انصاف فراہم کریں گے، بلکہ ہمیں یہ لڑائی خود ہی لڑنی ہوگی ساتھیوں۔ اور ہمیں اس جبر کے خلاف ایک منظم جدوجہد کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں اپنے ساتھ محنت کش طبقے کو بھی جوڑنا ہوگا اور اس جبر کے خلاف ایک منظم جدوجہد کرنی ہوگی۔ بہت شکریہ۔ زندہ ہے طلبہ، ہم نہیں مانتے، زندہ ہے طلبہ، بلوچستان میں طلبہ زندہ ہے، کیپی میں زندہ ہے، اپنے حق کی گاڑی، زندہ ہے، زندہ ہے طلبہ، زندہ ہے، زندہ ہے طلبہ، زندہ ہے، حیات ووٹ، جسٹس، حیات ووٹ، جسٹس، حیات ووٹ، جسٹس، حیات ووٹ، جسٹس، حیات ووٹ۔ جسٹس۔ میں گزارش کرتا ہوں ناصر منصور سے کہ وہ آئیں اظہار خیال کریں۔ حیات کے ساتھ جو ہوا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسے نوجوان جو ابھی بھی روڈ پہ پرامن طریقے سے اس سسٹم کے اندر اپنے حقوق کو حاصل کرنے کو ابھی بھی یہ سمجھتے تھے کہ اسپیس موجود ہے۔ ایک ایسے شخص کو جو یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، ایک محنت کش کا بچہ تھا، اس کو جس بے دردی سے مارا گیا ہے، یہ بات یہ بتا رہا ہے کہ یہ تمام نوجوانوں کے لیے وہ تمام راستے بند کر رہے ہیں اور صرف ایک راستہ کھول رہے ہیں جو جنگلوں اور پہاڑوں کی طرف جاتا ہے۔ یہ راستہ، یہ ریاست اور ریاست کے ادارے، ہمیں کہا جاتا ہے نام نہیں لیا جائے۔ لوگوں کو جب غائب کیا جاتا ہے ہم نام نہیں لیتے،
لیکن حیات کی شکل میں تو انہوں نے خود آ کے وردی میں آ کے روڈ کے اوپر آ کے انہوں نے اس کو مارا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ریاست، اس کا حدود اربہ، اس کی پارلیمنٹ، اس کی میڈیا، اس کا جمہوری نظام، یہ سارا اپنی مدت پوری کر چکا ہے. لوگوں کو یہ مجبور کر رہے ہیں کہ وہ تمام جمہوری راستے چھوڑ کر ایک ایسا راستہ اختیار کرے جس پہ واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے، جس پر بات کرنے کا پھر کوئی امکان موجود نہیں رہے گا. میں یہاں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اوپر، وہ آگ اور خون سے جو کھیل رہے ہیں، انہوں نے جس طریقے سے اکبر بھٹی کو شہید کیا، جو درار ڈالی تھی، حیات کی شہادت کے بعد ہو گئی ہے. ہم جیسے لوگ جو جمہوری انداز سے اس سسٹم کے اندر اس کر رہے ہیں، ان کے لیے انہوں نے راستہ تنگ کر دیا ہے. ہم بھی آج یہ مجبور ہیں کہ یہ بات کہی جائے کہ یہ ریاست، اس کے اندر جتنے ادارے ہیں، اس کے اندر جتنی عدالتیں ہیں، وہ سارے اس چوری کے اندر مجرم ہیں. ہم کس سے انصاف مانگیں؟ ہم کس کے خلاف ایف آئی آر درج کریں؟ ایف آئی آر اب عوام کی عدالت میں، اب قوموں کی عدالت کے اندر ہی داخل ہوگی. اب اس ملک میں بسنے والی قومیں اور اس میں بسنے والے عوام ہی یہ فیصلہ کریں گے کہ انہوں نے کس طرف جانا ہے. میری آپ دوستوں سے ریکویسٹ ہے، ہم سارے دوست 2 دن پہلے یہاں ہمارے سندھی ساتھی جو تھے ان کو غائب کیا گیا، وہ یہاں موجود تھے. آج بلوچ ساتھیوں کو مارا گیا ہے، غائب کیا گیا ہے، وہ موجود ہیں. 3 دن پہلے یہاں شیعہ موجود تھے، ان کو غائب کیا گیا ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ ایک نکاتی ایجنڈے کے اوپر ہم سب کو کھڑا ہونا چاہیے، اور وہ یہ ہے کہ ریاستی ادارے جو لوگوں کو غائب کر رہے ہیں، جو اس طرح مار رہے ہیں، ان کو روکنے کے لیے سب بندی کی جائے. اس کے علاوہ دوسرا کوئی راستہ نہیں ہے. بہت بہت شکریہ. بند کرو، یہ مارا ماری بند کرو، یہ مارا ماری بند کرو، یہ غنڈہ گردی بند کرو، یہ مارا ماری بند کرو، یہ غنڈہ گردی بند کرو. میں اب گزارش کرتا ہوں سدا بلوچ سے کیوں آ کر اظہار کیا. سدا بلوچ تو کے خاموش کر دے، اعلان ہزارے مان رگو، تو کے خاموش کر دے. اعلان ہزارے مان رگو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. چونکہ وقت بہت زیادہ ہو گیا ہے، اس لیے تھوڑا مختصر. جس طرح ہم بلوچوں، خاص طور پر بلوچ اسٹوڈنٹ کا کراچی میں آ کے یہ زندگی بن جاتا ہے کہ ہم پریس کلب میں ہی رہیں، اور ہر وقت ہمیں ہر دوسرے دن ہمیں یہاں احتجاج کے لیے آنا پڑتا ہے. ہر دوسرے دن ہم یہاں احتجاج کرتے ہیں. مگر جس طرح محسن نے کہا، حیات وہ واحد شخص تھا شاید جس نے کبھی پریس کلب بھی نہ دیکھا ہو. وہ اتنا خوفزدہ شخص تھا اور اتنا مستقبل کے معاملے میں اپنے سنسیئر تھا کہ مجھے سیاست نہیں کرنا، بلکہ مجھے پڑھ کر اپنے ماں باپ کے لیے، اپنے خاندان کے لیے سہارا بننا ہے. اس شخص کو، حیات جیسے بچے کو، حیات جیسے ہمارے دوست کو اس طرح بے دردی سے قتل کرنا، اس کا ذمہ دار 100% ریاست ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے. اور ہم ریاستی اداروں سے کسی قسم کے انصاف کی بھی امید نہیں رکھتے، کیونکہ رمش کا واقعہ ہمارے لیے اتنا پرانا نہیں ہے. اور وہ تو خالص ایک ڈیتھ اسکواڈ کا بندہ تھا، اس کو پکڑ کے اب تک اس کے ساتھ کوئی بھی کسی بھی قسم کی کوئی کارروائی نہیں کی گئی. تو فرنٹیئر کور کے اہلکاروں کو تو بہت مشکل کی بات ہے. یہاں کراچی میں ایک کو مار کے پھینک دیا، کچھ دنوں بعد رینجرز کا وہ بندہ جو ہے آزاد ہو گیا. میں گزارش کرتا ہوں کیچ کے ان ایم پی ایز لالا رشید، اکبر آسبانی
اور دوسرے جو ایم پی ہیں ان سے میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ حیات کو اپنا بچہ سمجھے، اس کے لیے آواز اٹھائیں۔ اگر آپ نے حیات کو اگنور کیا، آپ نے حیات کو ایک جان سمجھ کے چھوڑ دیا، تو کل یہ واقعات آپ کے گھر میں بھی آ سکتے ہیں، کل آپ کے بچے بھی مسنگ ہو سکتے ہیں، کل آپ کے بچے بھی اسی طرح روڈ پہ شہید کر کے پھینک دیے جا سکتے ہیں۔ میں ان تمام پارلیمانی بلوچ لیڈر سے درخواست کرتا ہوں کہ پارلیمنٹ میں جہاں بھی جو بھی ہے وہ اس قتل کے خلاف آواز اٹھائے۔ بہت بہت شکریہ۔ بند کرو، بند کرو۔ آرے بلوچ سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آخری اظہار کیا آرے بلوچ کجا درخت کشکا وہاں گانی چمے چراغ ہزار بندہ ارادہ خدا کی ارواح انچو کی پرچی حیات بلوچ واسطہ ہے ماں سرشانی کرے گا ماں یہ کچھ لوڈن کے ماں انو انچے وعدے تھا کچھ بھی کی ماں انچی جنگے تھا کہ میں وطی نزدیک فراس میں سنگت بیگوا بوگا جنک بوگا گار بوگا بلے میں 10 نرسی وہ اظہار شانی کرے گا، پروٹیسٹ کرے گا، جلسہ جلوس کرے گا، ماسک باز ہوتا وہ کرے گا ماں دیکھا چیک کچھ کرنا ایز اے اسٹوڈنٹ، ایز اے سوشل ورکر، ایز اے ہیومن رائٹس آئی مردوں ماں کاری کہاں کوئٹہ پریس کلب دے ماں کراچی پریس کلب دے ماں مزار شانی کرنا اچھی کے دلے میں دردہ مزارہ وطی لیشدارہ بلے ماں کشک لوٹی کے میں بلوچستان ہندو کی اما کے بلوچستان سیاستہ کنا اما کے بلوچستان نام سر پارچی بنائے نا خالی یک اسٹیٹمنٹ دے گے واسطہ خالی ایک اسٹیٹمنٹ دیا اور اسٹیٹمنٹ واسطہ ماں یہ بڑے مسئلہ آڑو جنجالن سے در نیا آیا نشانی واسطہ ماں وطی یوتا وطی مردمہ وطی اسٹوڈنٹا یہ کچھ لوٹا کی مارا ایشان چیز توقع امدارگی نہیں مارا ایشان چیز توقع امدارگی نہیں ہر وڑی بلوچستان ہے مسئلہ جیڑے ہوگا آیات اوری مردم آیات وطی فیملی باندھا ہوگا آیات واسطہ آیات براتا آیات پتا آیات ماتا یک روش مستقبل ماشا وات استا آیا مشتاق باندھا آیات آئینی امید بھی دے بلے آیات اوڑے مردم کے ماں کو پتا کشم کے ماں انچی واتے تھائیں کہ سرد و گرم چارک نبی یہ ہر کسی سرا کے آیات اوڑے مردم کے یہ اوڑے جلسوں جلوساں پروٹیسٹاں بھوتک بلے چھوڑا وطن نشان نہ دے گے وہ گپ ہم نہ جتے گے نہ لکھ کے دے گے ہم بلے کرتے ہیں کہ انہیں ان کی جو بھی آپ ہمیں جواب دیں اور ہم سوال کرتے ہیں اور ہم آپ کے جواب کے منتظر ہیں دربر بھی چاہے انٹلیکچوئل طبقہ بھی چاہے کجام طبقہ بھی آپ بلوچی وہ بلوچستان رشتہ آئی سرا یہ چیز کا آیا وہ گپ سک بازا انچو کی سنگتاں گپ جتے گا محنت واش ہے ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے، FCC تیرے ضابطے ہم نہیں مانتے۔ We want Justice, we want justice, we want justice, we want justice. زندہ ہے طلبہ زندہ ہے، زندہ ہے طلبہ زندہ ہے، زندہ ہے طلبہ زندہ ہے، ظلم سے لڑ کر زندہ ہے، KP میں طلبہ زندہ ہے، سندھ میں طلبہ زندہ ہے، بلوچستان میں طلبہ زندہ ہے، اپنے حق کی قاتل زندہ ہے، اپنے حق کی قاتل زندہ ہے، زندہ ہے طلبہ زندہ ہے۔ دوستوں اور ساتھیوں جیسے کہ اپنے ہر ساتھی اپنے خیالات کا اظہار کر رہے ہیں کہ یہ ظلم ہم سب کو معلوم ہے کہ کس نے کیا ہے اور ان کو سزا بھی ملنی چاہیے۔ خوشی کی بات یہ ہے کہ اس مصیبت کی گھڑی میں شاگردوں کے لیے ان کے استاد موجود ہیں۔ میں گزارش کرتا ہوں ڈاکٹر توصیف صاحب سے کہ وہ آپ کا اظہار خیال کریں۔ ڈاکٹر توصیف صاحب اب آئے گا، انقلاب آئے گا، انقلاب آئے گا۔ جاری ہے جاری رہتی
रियासत का जबर हर गली हर सड़क पे होगा तो इस तरह के वाक़यात होंगे और इससे अंदाज़ा होता है कि इस्लामाबाद की हुकूमत बलूचिस्तान को अब तक अपनी नौआबादी नहीं समझती है और उसको नौआबादी इलाके में जो लोग हैं उनको गुलामों की तरह ट्रीट करती है। तो ये उसका वादे मदर है कि अगर हादसा कहीं भी हुआ हो उसकी सज़ा जो है बलोचों को दी जाए। हम सब लोग इसकी मरम्मत करते हैं, हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि इस पर राय अम्मा हमवार करें। जब तक सिर्फ पंजाब की राय अम्मा हमवार नहीं होगी जुल्म खत्म नहीं होगा। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम जदोजहद के बारे में लोगों को इस बात का कायल करें। जमहूरी जदोजहद है जो अपने बुनियादी हकूक़ के लिए है, हर बाशऊर शख्स को आपकी हमारी जमहूरियत की हिमायत करनी चाहिए। हमें इस पर कोई कमजोरी का मुजाहरा नहीं करना चाहिए, ना मायूसी का शिकार होना चाहिए। इस तरह के फांसी हुई है अल्टीमेट ताले आजमा वादी जो भी शिकस्त हुई थी सारे 200+4 का सारे 200 दे रहे हैं। शुक्रिया। इस मुश्किल घड़ी में कराची यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म का आया और कराची यूनिवर्सिटी के उस्ताद डॉक्टर रियाद मौजूद हैं। हम गुजारिश करते हैं कि उनसे दुआ की गुजारिश इनकलाब आएगा, इनकलाब आएगा, इनकलाब आएगा, इनकलाब आएगा। बहुत शुक्रिया। वहाँ पे आ जाओ, बड़ा अफसोस है वहाँ पे आ जाओ, कैमरा नौजवान साथी जो इतनी हिम्मत करके आज इस मुजाहरे में आए हैं और हयात शरीफ के बातों को कैफरे किरदार तक पहुँचाने की बात कर रहे हैं। मैं आपको ये बता देता हूँ कि मैंने कई टीचर से सुना, मेरी मुलाकात यहाँ से कभी नहीं, मैंने कई टीचर से सुना कि वो फिजियोलॉजी डिपार्टमेंट में कराची यूनिवर्सिटी के बहुत नॉन स्टूडेंट्स, बहुत ज़्यादा लोग उसको चाहते थे इस सेंस में कि कम बलोच स्टूडेंट जो है वो साइंस के शोबों में जाते हैं। आज ज़्यादातर आर्ट्स में, हिस्ट्री में, IR में कराची यूनिवर्सिटी के होते हैं। वहाँ तो लोग उनको वैसे भी अप्रिशिएट करते हैं कि ये बहुत ज़्यादा समझदार और अपने मजमून में दिलचस्पी लेने वाले हैं। लेकिन हयात के बारे में एक टीचर ने लिखा है कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्टूडेंट्स जो कि अपनी पढ़ाई में, अपनी रिसर्च में और बाकी चीज़ों में भी इन्वॉल्व हुआ करते हैं। उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं कही कि हयात एक कोई बहुत बड़ा बलोच नेशनलिस्ट था या हयात के अंदर कोई बलूचिस्तान की आज़ादी वाली बात नहीं, तो उन्होंने उसको एक आज़ाद इंसान के तौर पर पेश किया। जैसा कि हम सब चाहते हैं कि तमाम बलोच, तमाम सिंधी, तमाम पंजाबी, तमाम उर्दू, तमाम पश्तून जो है वो आज़ाद की तरह से सामने आए। तो मेरे ख्याल में हयात को शहीद करने वालों ने एक बहुत बड़ी गलती करी। उन्होंने ये समझा है कि वो एक और नौजवान को इस तरह से अपनी फिरौनियत की भीड़ चढ़ाकर लोगों में बलोचों के खिलाफ, लोगों में मज़ाहिमत के खिलाफ, लोगों में रेजिस्टेंस के खिलाफ जो है वो खौफ बिठा देंगे, जैसा कि ऐसी एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग्स के नतीजे में पैदा होगा। लेकिन मैंने सबने देखा पिछले 2-3 दिन के अंदर कि कितनी तेजी से सोशल मीडिया पर, कितनी तेजी से पूरी दुनिया में लोगों ने हयात मिर्जा का नाम एक बलोच के तौर पर पेश करना शुरू किया। बड़ी हैरानी की बात है कि एक स्टूडेंट उसको शहीद करके बाकी स्टूडेंट्स को डराना चाहते थे, लोगों को जिस तरह मिसिंग करके बाकी लोगों को रेजिस्टेंस से दूर करना चाहते हैं। लेकिन हयात को शहीद करके उन्होंने अपने एजेंडे को जमीन में गाड़ के रख दिया। जो डराना चाहते थे उनको हयात के साथी आज पूरी दुनिया में पैगाम दे रहे हैं कि तुम अकेले नहीं हो, तुम्हारे बाद बलोच मज़ाहमत और तेज होगी, पाकिस्तान में आज़ादियों के लिए लड़ाई और तेज होगी और इंसानी हुकूक के लिए और तमाम गुमशुदा अफराद की बाजियाबी के लिए हमारी ये जद्दोजहद और तेजी से आगे बढ़ेगी। लेकिन हमें इस जद्दोजहद को मुनज़्ज़म करने की ज़रूरत है। हमें चाहिए कि हम कराची में ही एक बड़ा इजलास बुलाएं जिसमें पूरे पाकिस्तान से लोगों को बुलाएं, जो लोग मिसिंग हुए हैं उनके लवाहिकीन को बुलाएं, जो लोग कत्ल किए गए हैं उनके लवाहिकीन को बुलाएं, दानिश्वरों को बुलाएं, असातिज़ा को बुलाएं,
सियासी पार्टियों के लोगों को बुलाएं और एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस करें जिसके नतीजे में ये बात सामने आए कि हम ये बल्कि हम एक जाबिर रियासत के खिलाफ, इसकी इंसानी हुकूक की पामालियों के खिलाफ, इसकी आज़ादियों की कोशिशों को कुचलने के खिलाफ एक बहुत बड़ी सोची समझी समझदार तहरीक का आगाज करना चाहते हैं। ये हम सब हर शहीद होने के बाद, हर गुमशुदा होने के बाद एक रिएक्शन में जरूर आते, आना भी चाहिए, नौजवानों को ज्यादा आगे आना चाहिए, लेकिन हमें इसको एक तहरीक की सूरत बनाना चाहिए। अब ये कोई एक मसला एक या दो बलोच का नहीं है, अब ये मसला उनका नहीं है जिन्होंने हथियार उठाए हुए, अब ये मसला एक आम आदमी का मसला है। जो कोई बात करना चाहता है, जो कोई अपना पैगाम लोगों तक पहुंचाना चाहता है कि इस तरह जुल्म हो रहा है, इस तरह ज्यादती हो रही है, इस तरह लोगों को दरिंदों की तरह मारा जा रहा है, इस तरह कहने पर पाबंदी लगाई जा रही है, टीवी पर पाबंदी लगाई जा रही है, सहाबियों पर पाबंदी लगाई जा रही है। जो लोग ये समझते हैं कि इन पाबंदियों के खिलाफ हमें एक बड़ी तहरीक बनानी चाहिए, उनको आगे आना चाहिए और आप सबको एक बड़ी तहरीक का हिस्सा बनाना चाहिए। मुझे बड़ी खुशी है कि मैं कराची यूनिवर्सिटी के उस्ताद के तौर पर आज आपसे बात कर रहा हूँ। मुझे इससे ज़्यादा खुशी है कि हयात को शहीद करने वालों को वो ना मिल सका जो वो चाहते थे, खौफ फैलाना, डर फैलाना, बल्कि उल्टा बहुत सारे लोग पूरे मुल्क में इन्हीं आज़ादियों के लिए और अब शिद्दत से लड़ेंगे जिनको ये कुचलना चाहते हैं। तो मेरा एक नारा है, इसका जवाब दीजिएगा, तेज हो, तेज हो, जद्दोजहद तेज हो, जालिमों के खिलाफ जद्दोजहद तेज हो, कत्लो गारत के खिलाफ जद्दोजहद तेज हो, जबरी गुमशुदगी के खिलाफ जद्दोजहद तेज हो, तेज हो, तेज हो, जद्दोजहद तेज हो। बहुत शुक्रिया। जद्दोजहद तेज हो, जद्दोजहद तेज हो। मैं गुजारिश करता हूँ कुलसुम बलोच से कि वो आकर इज़हार ख्याल करें। शायद ये पहला वाक़या है जिसमें मेरे पास अल्फाज नहीं है। तमाम साथियों ने इस पर बहुत अच्छे से जो है वो बात की। मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि जिस तरह से हमारी जो हुकूमत ने रिस्पॉन्स दिया है वो शर्मिंदगी का फायदा। हमारे बलूचिस्तान के रूलिंग पार्टी के लोग 14 अगस्त में मुबारकबाद दे रहे हैं, लेकिन हयात के शहीद होने पे किसी ने कोई कॉन्डोलेंस मैसेज नहीं किया, किसी ने कि वो उस बाप के साथ खड़ा है इस वक्त, किसी ने ये नहीं मैसेज किया कि हयात को क्यों शहीद किया, कि वो पूछते क्या इतने हम जो है वो पहले हैं, क्या इतने हमारी जो है वो जान के आपके पास ये वैल्यू है कि हमें इस तरह से बेदर्दी से रोडों पे जो है वो गोलियां, वो भी एक नहीं, वो इतना बड़ा दहशतगर्द था कि उस पे 8 गोलियां बरसाई गई और बयान क्या आता है, हादसाती मौत। क्या ये हादसाती मौत है कि आप किसी को हाथ बांधते हो, आप किसी के पैर बांधते हो, आप किसी को रोडों पे आते हो, आप कहते हो हादसाती मौत डूब मरेंगे, पूरी रियासत को डूब मरने का। क्या आप इंसाफ तो छोड़े, आप तो जो है वो ताजियत भी नहीं कर सकते। शर्म पार्टी बलूचिस्तान के जितने भी अब इस वक्त लोग हैं जो हमें सुन रहे हैं, देख रहे हैं, जो गुड मॉर्निंग से गुड नाइट तक ट्विटर पे ट्वीट करते हैं और इस ट्वीट पे उनके हाथ जो है वो काफी शुक्र। मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे हयात चाहिए और हयात हमें उस वक्त मिल सकता है जब उसे इंसाफ मिले। हयात के घर वालों को इंसाफ दी जाए, हयात को इंसाफ दी जाए, उसको ये बताया जाए कि इस रियासत में पैदा होकर उसने कौन सी गलती की है कि उसको इस तरह से मारा गया, इस तरह से शहीद किया गया है। हमें इंसाफ चाहिए और हम उस वक्त तक जो है इस तरह से रोडों पे आएंगे, उस वक्त हम जो हमें प्लेटफॉर्म मिलेंगे, खा वो सोशल मीडिया हो, खा वो ग्राउंड हो, हम अपनी बात रखेंगे। हयात को इंसाफ चाहिए। आपका बड़ा भाई
आखिर में मैं कुछ लाइन्स जो है वो खत्म करूँगी। पूरे शाखों में खिलने लगे तुम कहो, चांदनी मिलने लगे तुम कहो, चांद सीनों की सिलने लगे तुम कहो, इसको ले छोड़ो सहन की को, मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता, ऐसे दस्तूर को सुबह दे को, मैं नहीं जानता, मैं नहीं जानता। हमने मकबूल बलोच توپا کو شگو دستا مدار ماو سرا بستا سفر من آیاتا سرخ سلام پیش کنا کہ آیاتا وجی خون پا بلوچستان واسطہ قربان کو منی کو باس کا نبی پرچہ کے آیا تھا یک روزی ساری بھی منہ میسج کو جگہ یار مقبول ماں پیدا کا میں ایسے پہ واسطہ بھی جمع کو تھا ملیٹری فورس تھی وقت پیدا کہ ہمیں پاکستان ملیٹری تو کا بلے تو وقت رہے پر ہمیں ملیٹری تو کا ہمیں ملیٹری مٹن تو رہے آئی اشتش تیر جنے تو بھی کا پشی کے مانی بلوچی صاف نہیں پرچہ کے ماں پاکستان تو کا نشتہ گئی اور میں سارا پوسٹ کرنے بھی کہ ہمارا اردو جانے کی ماں اردو آنے ماں انگلش آنے پہلے ہمیں جو استے ماں قانون فالو کرنے گئے ماں لوٹی میں قانون فالو کرنے تو لوٹے وہاں بلوچستان تو کا فیس بھی آ رہے ہیں تو ہمیں وہاں فیس کر رہے تو یک بلوچی نودر بری اچھے سارا نہ آئے سچے نگاہی بس دا مچھروں بگا بھی آئیے توپانگو بندوق گھومنا ہوتا آئیے بم گھومنا ہوتا آئیے میزائل گھومنا ہوتا آئیے میں تور گھومتا آئیے میں داس گھومتا شیم تو جی انصاف دیے آپ کیا انصاف دو گے ایک نوجوان لڑکے کو واپس لائیں گے جو میرا دوست تھا 4 سال میرے ساتھ پڑھتا تھا فزیولوجی ڈپارٹمنٹ میں ابھی اس نے مجھے کیا تھا کہ میں نے موٹر ہوئے پولیس میں بھی جمع کیا ہے ابھی اس نیکسٹ سال 2021 میں CSS کی بھی تیاری کر رہا تھا تو کیسے انصاف دیں گے ہم یہاں کیوں کریں ہمارے کھڑا ہونے کے بھی ہم ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں یہ ہمارا آواز اس بلڈنگ سے اس پار بھی نہیں جا سکتا وہاں پارلیمنٹ میں اسلام آباد کیسے جائے گا یہاں سے پیدل ماما قدیر اپنے ممبروں کے ساتھ اسلام آباد جاتا ہے وہاں آواز نہیں سنتا ہے یہاں کون آواز We want justice! زندہ ہے طلبہ زندہ ہے طلبہ اپنے حق کی کاتے زندہ ہے طلبہ زندہ ہے طلبہ کیپی میں طلبہ سنگ میں طلبہ We want حیات want We want حیات want We want ہمیں بلوچ اسٹوڈنٹ ایجوکیشنل آرگنائزیشن کے چیئرمین جناب وقار سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آ کر اظہار خیال کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم زندگی میں تقریباً 100 سے زیادہ دفعہ میں اسٹیج پر جا چکا ہوں اور بول چکا ہوں لیکن یہ پہلی بار ہے کہ سمجھ نہیں آ رہا کیا بولنا ہے کیا کرنا ہے میں نے صرف 3-4 سال حیات کے ساتھ گزارے تھے میری حالت یہ ہے تو کیا حالت ہوگی بلوچستان کے ان والدین کا جو 25 سال اپنے اولاد کی پرورش کرتے ہیں تکلیف برداشت کرتے ہیں اپنا سارا اکانومی لگا کر ان کو جوان کر کے یونیورسٹیز میں پڑھنے بھیجتے ہیں لیکن اس کے بدلے میں پتہ نہیں کب کون کہاں سے غلطی سے 45 روپے کی ایک گولی ان کے سینے کے پار کر دے اور ان کا قصہ تمام ہو جائے
कहा गया था कि दो बातें हैं, साथियों ने सारी बातें की है। एक तो ये गलती हो गई है यार, मुझे पता है हम कुछ नहीं कर सकते, ऊपर वाले से हम फरियाद करते हैं, आप भी भाई इनका कुछ कर ले। तजुर्बे करने के लिए, गलती करने के लिए इनको हमारा इलाका बलूचिस्तान ही मिलता है। कहीं और पे ये तजुर्बे नहीं कर सकते, कहीं और पे ये गलती नहीं कर सकते, कहीं और पे ये भी कहा जाता है कि जज्बे में आया था, तैश में आया था। बॉर्डर में इनको तैश नहीं आता, सुपर पावर से उनका सामना करे, वहां पे तैश दिखाए अपना। तालिब इल्मों के सामने जो अपना ताकत कलम बनाते हैं, जो कलम के जरिए आगे आना चाहते हैं, जिन्होंने हाथ में कलम पकड़ा हुआ होता है, ये वही जगह पे तैश में आते हैं और उनके गलती से एक गोली लगती है, गलती से आप हवाई फायरिंग करते हैं किसी जगह का। ये तो मैंने सुना है, ये नहीं सुना है कि कोई किसी स्टूडेंट के हाथ पांव बांधकर आप उसे जमीन पे लिटाकर 8 गोलियां उसके सीने पे मार दिया, फिर गोली बदली किया। ये है बलूचिस्तान, तजुर्बा बन चुका है। अभी तो गलतियों पे गलतियां हो रही हैं और हमारे नौजवान रोज बरोज ये हयात अजीज तो सब हैं हमें, जो जा चुके हैं और जो जाने की तैयारियों में लगे हुए हैं, सब हमें अजीज हैं। लेकिन हयात का दर्द शायद इसी वजह से ज्यादा है। वो एक प्लेट पे हमारे साथ खाना खा चुके हैं, वो यहीं पे जहाँ पे मैं और आप आज खड़े हैं, कल यहीं पे वो हमारे साथ जुल्म और ज़्यादती के खिलाफ एहतजाज कर रहे थे। एक वाक़या मार्च के महीने में जब यूनिवर्सिटीज बंद हो रहे थे, तो हयात से मैंने कहा कि भाई आप नहीं जाएं बलूचिस्तान, कोरोना कुछ नहीं करेगा। उसने कहा नहीं, मुझे मरना नहीं है कोरोना से यहाँ। शायद उसको पता नहीं था कि कोरोना से बढ़कर कई आलमी वबाएं बलूचिस्तान में मौजूद है। हम तो बच गए, हयात बच नहीं पाया उन आलमी वबाओं से, और मैं और आप भी बच नहीं पाएंगे। ये मुझे पता है, हम इंसाफ नहीं दिला सकते उसे, कुछ नहीं होने वाला। हम कुलसूम को इंसाफ नहीं दिला सके, हम ब्रह्मश को इंसाफ नहीं दिला सके, किसी को भी इंसाफ न दिला सके हैं, न दिला सकेंगे। लेकिन रेजिस्टेंस मेरा और आपका हक है। मैं आखिरी सांस तक हयात के लिए और बाकियों के लिए रेजिस्ट करता रहूंगा। आप भी रेजिस्ट करते रहिए। कम से कम अपने ज़मीर को मुतमईन करने के लिए हम बाहर निकल सकते हैं, और हम आज उसी चीज़ के लिए बाहर निकले हुए हैं। बाकी मैं अपनी कहने को बाकी बहुत कुछ है। अपनी तंजीम की तरफ से मैं आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। स्पेशली बलोचों का जो नसीब में है बाहर निकलना, वो निकले हुए हैं। बाकी जो मजलूम जिन्होंने अपना मजहब मजलूमियत समझा, जो इंसान जिन्होंने अपना मजहब इंसानियत समझा, हमारे साथ इज़हार यकजहती के लिए आए हैं, उनका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। और मैं सबसे गुजारिश करता हूँ कि इस एहतजाज को हयात के लिए, बाकी मजलूमों के लिए, मेरे लिए और अपने लिए इसका दायरा कार बढ़ाएं। जो आवाज़ उठा सकता है, जिसका जितना बस चलता है आवाज़ उठाने के लिए, जो लिख सकता है लिखे, जो बोल सकता है वो बोले, आवाज़ उठाए इस हयात के लिए। जो भी जिस मजलूम के लिए जब भी आवाज़ उठाएगा हम उसके साथ हैं। हम अपने लायमल आइंदा के लायमल का ऐलान करेंगे। ये हमारा पहला प्रोटेस्ट था, स्ट्राइक था। इसके बाद भी हमारे स्ट्राइक इंशाल्लाह होते रहेंगे। हयात को इंसाफ दिलाने के लिए हम मुशावरत कर रहे हैं, मशवरा कर रहे हैं। उसके बाद अगर हमें कैंप लगाना पड़ा तो हम कैंप लगाएंगे, एहतजाज करेंगे। और बाकी कल एक एहतजाज हो रहा है बलोचों का, आप उसमें भी शामिल हो जाएं। बाकी जो भी हयात के लिए एहतजाज कर रहे हैं हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं। और इतना ही है, इस जुल्म के खिलाफ हमने अपने खड़ा होना है। सुनने वाला कोई नहीं है, लेकिन खुद को मुतमईन करना है, इसी तरह खड़ा होना है। अल्लाह आप सब का हामी और नासिर हो और हिफाजत से। जंग आज़ादी तेज हो, तेज हो, तेज हो, तेज हो, तेज हो, जद्दोजहद तेज हो, खेतों में कलियारों में जिंदा है तलवार।
اور کل اسی جگہ بلوچ یکجہتی کمیٹی کا بھی احتجاج ہے تو بڑی تعداد میں شرکت کرے. حیات کو جب تک انصاف نہیں ملتا احتجاج کا سلسلہ جاری و ساری رہنا چاہیے. ضرورت پڑی تو بلوچستان کے ہر شہر میں احتجاج ہوگا, ہر جامعہ کے سامنے احتجاج ہوگا. ہیومن رائٹس کمیشن کے لوگوں سے گزارش ہے, مظلوم عوام کے لڑنے والوں کے لیے مجھ سے گزارش ہے کہ حیات کے لیے آواز بلند کریں اور ٹویٹر کو اپنا آواز بنائیں. ٹویٹر میں اپنی ٹویٹس بند جب تک مت کریں جب تک ان ملزموں کو کیمرے کے دار تک نہیں پہنچایا جائے گا اور حیات کے قاتلوں کو عوام کے سامنے بے نقاب نہیں کیا جائے گا. یہ لکھنے اور کہنے سے کافی نہیں کہ ہمارا آپ نے دے دیا ہے, ہمیں عوام کے سامنے لے کے آیا جائے اور سزا دیا جائے. ایک ووٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد اپنا احتجاج ختم کرتے ہیں. لکھنے پڑھنے کی لکھنے پڑھنے کی آزادی, ارے ہم کیا چاہتے آزادی, اس جبر سے مانگے آزادی. لکھنے پڑھنے کی آزادی, لکھنے پڑھنے کی آزادی, اس قتل غارت سے آزادی, اس جبر سے مانگے آزادی. طلبہ کیا مانگے آزادی, لکھنے پڑھنے کی آزادی, لکھنے پڑھنے کی اس جبر سے مانگے آزادی. حیات جسٹس, حیات justice, justice, we want justice, we want justice, we want justice, we want justice. زندہ ہے طلبہ, زندہ ہے, زندہ ہے طلبہ, زندہ ہے, حقیقت ہے, زندہ ہے, جبر سے لڑ کر, زندہ ہے, زندہ ہے طلبہ, زندہ ہے, حقیقت ہے, زندہ ہے, جبر سے لڑ کر, زندہ ہے, زندہ ہے طلبہ, زندہ ہے, زندہ ہے طلبہ, زندہ ہے, زندہ ہے. ظلم کے ضابطے ہم نہیں مانتے, ظلم کے ضابطے ہم نہیں مانتے. We want justice, we want justice, from short justice, Hayat want justice, Kulsoom want justice, we want justice. زندہ ہے, زندہ ہے, زندہ ہے, زندہ ہے, زندہ ہے. Hello.